खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है न्यूज वन से बराह रास्त बरकत रमजान नशरियात के साथ, जो इफ्तार के बावकत लम्हात में आप मुलाहिजा कर रहे हैं। आज बहुत ही अहम मौजू पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं और हमारे ज़ौमा, हमारे रहनुमा, हमारे उलमा और स्कॉलर्स को हम टेलीफोन लाइन पर भी ले रहे हैं। उनका नुक्ता नजर भी जानने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान में एक बार फिर फ़िरक़ावारियत को हवा देने की कोशिश की जा रही है और यकीनन ये आलमी साजिश है कि मुख्तलिफ मसालिक के उलमा को टेलीविजन चैनल पर एक प्रोग्राम में जमा किया जाता है और फिर उनसे इन मामलात पर गुफ्तगू की जाती है कि साहबा में से किसका क्या नंबर है और आप हाथ बांध कर नमाज क्यों पढ़ते हैं, हाथ खोल के नमाज क्यों पढ़ते हैं। और इसी तरह से ऐसी ऐसी गुफ्तगू की जा रही है जो यकीनन हमारा मुल्क इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आखिर ये कौन लोग हैं जिनके ईमा पे सब कुछ हो रहा है, और वो लोग जिनकी ये जिम्मेदारी है इन चीजों को चेक करना, वो लोग क्यों इस पर खामोश हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज आलिम दीन, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं, अल्लामा मौलाना अमीन शहीदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी मौलाना, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह का लाख लाख शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त इनायत फरमाया। बताइए क्या हो रहा है? काफर काफर के नारे भी टीवी पे लग रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं, और रफ़े दीन का जिक्र हो रहा है और सहाबा कराम के नंबर लगाए जा रहे हैं और अहले बैत की शान में भी जो है इस तरह की बातें की जा रही है। ये सड़कों की बातें टेलीविजन चैनल्स पे कैसे लेके, और वो भी जय्यद उलमाए कराम के साथ? मुश्किल टीवी चैनल की ये है कि उनको रेटिंग चाहिए होता है, चाहे उस रेटिंग के लिए वो खवातीन को बरहना बनाकर पेश करें या फिर दीन को बरहना करके पेश करें। तो उनको चाहिए रेटिंग, और रेटिंग के नतीजे में इश्तहार, और इश्तहार के नतीजे में पैसा। तो अब आजकल की दुनिया में हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है ये पैसा कमाने का जरिया है। तो उसमें उनको तो इससे गरज नहीं है कि वो उसमें दीन बेचकर पैसा कमाते हैं या शराब बेचकर। तो आपने देखा होगा कि पास टीवी चैनल पे रमजान ट्रांसमिशन की जो पेशकारी होती है और उसको स्पॉन्सर करते हैं, तो शराब बेचने वाली कंपनियां करती हैं। तो इसका क्या मतलब है? शराब का दीन से, रोजे से, इफ्तार से ताल्लुक क्या है? मसला यह है कि ये मगरिब का एक एजेंडा है कि दीन को एक ऐसी बेखासियत, बेअसर चीज के तौर पर माशरे में जिंदा रखा जाए जिसके नतीजे में लोग उमूमी तौर पर अपने दो सजदों को दीन समझ लें, और फिर चाहे बाकी जिंदगी में वो दीन से जितने भी दूर हों कोई फर्क न पड़े। सही। तो अब इसी एजेंडे का नतीजा है कि आप देख रहे हैं कि मगरिब के अंदर, मगरिबी दुनिया में खवातीन को आगे करके, मर्दों को पीछे खड़ा करके नमाजें पढ़ाई जा रही हैं और बताया जा रहा है कि ये दीन है। हाँ, ये नमाज है। यानी असल में अगर देखा जाए तो वो नमाज का तमस्खुर है। हाँ, दीनी वैल्यूज का तमस्खुर है, दीनी अक़दार का तमस्खुर है। लेकिन किस लबादे में है जी? नमाज पढ़ी जा रही है। हाँ, दीन की खिदमत हो रही है। तो जब पैसा कमाने का जरिया दीन बन जाए तो फिर उन सेठों को और उन कंपनियों को इससे फर्क नहीं पड़ता कि दीन के नाम पर वो दीन बेचते हैं, दीन को तबाह करते हैं या फिर दीन की खिदमत करते हैं। अच्छा, इन लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे मौलाना, जो उस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करते हैं आलिम दीन, उनको क्या करना चाहिए? देखिए, बुनियादी तौर पर टीवी चैनल एक ऐसा स्टेज है जहां पर आपको अगर दीनी मारिफ पेश करने का मौका मिलता है तो आपको उस फुर्सत से इस्तेफादा करना चाहिए। सही। अगर आपको वहां पर दीनी हवाले से इफ़हाम और तफ़हीम का मौका मिलता है तो ये आपको जरूर करना चाहिए। सही। अगर आपको वहां पर दीन की तालीमात को आम करने का और मुसलमानों को जोड़ने का मौका मिलता है तो उससे भरपूर इस्तेफादा करना चाहिए। सही। इसलिए असल मसला ये नहीं है कि आया टीवी के प्रोग्रामों में शिरकत की जाए या न की जाए, क्योंकि टीवी जो है बिल्कुल तलवार की तरह से है, बंदूक की तरह से है। हाँ। अब सवाल यह है कि आप उस तलवार और बंदूक से क्या इस्तेफादा करते हैं? कातिल को सजा देते हैं या फिर बेगुनाह का गला काटते हैं? सही। तो अगर आप टीवी चैनल को
معاشرے کی تربیت کے لیے، لوگوں کے اندر ویلیوز کو زندہ کرنے کے لیے، سچائی کے فروغ کے لیے، جھوٹ کے خاتمے کے لیے، کرپشن سے مقابلے کے لیے اور بددیانتی کے خاتمے کے لیے، چور بازاری کو روکنے کے لیے، اور اسی طرح سے لوگوں کو عام معاشرتی زندگی میں اخلاق اور انسانیت سکھانے کے لیے یوز کرتے ہیں. اور وہاں پر علماء کرام، اہل دانش، اہل قلم، اہل زبان، جو لوگ اس حوالے سے کوئی تربیتی رول پلے کر سکتے ہیں ان کو آپ بلاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، ہونا چاہیے. لیکن اگر ان اچھے پروگراموں کی آڑ میں اگر دین کی تخریب شروع ہو جائے، دین کی تباہی شروع ہو جائے، فرقہ فضا بنانا شروع کر دیا جائے، لوگوں کو ایک دوسرے سے لڑانا شروع کر دیا جائے، چسکے لینے شروع کر دیے جائیں، کسی کو نشانہ بنانا شروع کر دیا جائے، یہ ظاہر ہے اسی درست چیز سے غلط استفادہ ہے. صحیح. لہذا چیز کا درست اور غلط ہونا یہاں پر جو ہے اس کے استفادے سے ہی مربوط اور متعلق ہے کہ آپ اس سے کس طرح کا استفادہ اور کس طرح کا اس کا استعمال کرتے ہیں. لہذا ٹی وی چینل ہوں، اخبارات ہوں، انٹرنیٹ ہو یا معاشرے کی دیگر ایسی ٹولز اور ایسی ضرورتیں، اگر آپ ان کو درست رستے پر درست مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں تو وہ عبادت ہے. صحیح. اچھا مولانا، آپ کو میں نے دیکھا ہے آپ متعدد پلیٹ فارمز پہ مسلمانوں کے مختلف فرقوں میں محبت اور بھائی چارگی کے لیے کام کر رہے ہیں اور کافی عرصے سے آپ کر رہے ہیں، اور ملی یکجہتی کونسل وغیرہ میں بھی آپ کا ایک اہم رول رہا ہے. تو یہ بتائیے کہ اب حکومت کو آپ کیا کہیں گے اگر اس طرح کی کوئی چیز ہو رہی ہے اور ٹیلی ویژن چینلز پہ ہو رہی ہے، چھپ کے نہیں ہو رہی، سامنے ہو رہی ہے، تو حکومت کے لیے آپ کیا پیغام یا ڈیمانڈ رکھیں گے کہ وہ کس طرح اس میں اپنا رول پلے کرے؟ دیکھیے، ہمارا ایک مسئلہ ہے اور یہ مسئلہ انتہائی اہم ہے. یہ جو ٹی وی چینل ابھی آپ خود بھی چونکہ ٹی وی چینل پہ بیٹھے ہوئے اس لیے جو ہے یہ بات کرنا ذرا مشکل ہے، لیکن میں یہ بات عرض کروں کہ اس وقت حکومتوں کو بھی پتا ہے اور ٹی وی چینل والوں کو بھی پتا ہے کہ ان کو اشتہارات کس چیز کے ملتے ہیں، ان کی فنڈنگ کس موضوع پر ہوتی ہے. ابھی احمدیوں کے حوالے سے ایک بات ہوئی ہے کسی ایک چینل پہ، کسی ایک چینل پہ شراب کے حوالے سے مہم چلائی جا رہی ہے. اب آپ اندازہ لگا لیں نا، تو اس کے پیچھے جو ذہن ہے، اس کے پیچھے جو پلاننگ ہے وہ کن لوگوں کی ہے. صحیح. ایسی صورتحال میں اب جب ہم تھوڑا سا آتے ہیں اپنی ریاست اور حکومت کی طرف، تو شاید آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ حکومتی حلقوں کی طرف سے ایک نوٹیفکیشن ابھی حال ہی میں جاری ہوا ہے جس کے تحت شراب کے کاروبار کی اجازت دی جا چکی ہے. اچھا، ٹھیک ہے. جب حکومتیں ایسا کام کریں خود، اس حکومت سے یا ایسی حکومتوں سے آپ کیا توقع رکھتے ہیں؟ اگر آپ تھوڑا سا ماضی میں چلے جائیں گے، چند مہینے پہلے آپ کی اسی نیشنل اسمبلی کے اندر جب ایک ہندو ممبر پارلیمنٹ نے شراب کی خرید و فروخت پر پابندی کے حوالے سے ایک درخواست پیش کی اور اس پر کہا کہ بھئی ہمارے ہندو دھرم میں بھی شراب پر پابندی ہے، مسیحیت اور عیسائیت میں بھی پابندی ہے، یہودیت میں بھی پابندی ہے، اسلام بھی منع کرتا ہے. آپ کیوں اجازت دیتے ہیں؟ آپ بل پاس کریں، قانون بنائیں، شراب کی خرید و فروخت کو ممنوع قرار دیں. تو کون لوگ اٹھ کھڑے ہوئے اس کے خلاف، یعنی اس ہندو ممبر پارلیمنٹ کی اس قرارداد کے خلاف کون کھڑا ہوا؟ تو مسلمان. کون کھڑا ہوا؟ ہماری انہی سیاسی جماعتوں کے وہ مسلمان ممبر جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں، جو حکومتوں میں ہوتے ہیں ہمیشہ. تو اب ایسی صورتحال میں آپ ان سے کیا یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ ٹیلی ویژن پر اس طرح کی چیزوں کی روک تھام کے لیے کوئی سنجیدہ کوشش کریں گے؟ بہت شکریہ. آپ کا مطالبہ اپنی جگہ، لیکن جو ریئلٹی ہے وہ بھی اپنی جگہ ہے اور اس پر توجہ دینی چاہیے. بہت شکریہ مولانا امین شہیدی صاحب، آپ نے گفتگو فرمائی، وقت دیا. چلتے ہیں بریک کی جانب، واپس لوٹیں گے. افطار مزیدار علامہ نثار اجاگر صاحب سے لیلۃ القدر کیسے گزاری جائے اس پر گفتگو کریں گے، اور مظفر شاہ صاحب جو ہے وہ سم اپ کریں گے لیلۃ القدر کے اس موضوع کو. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے بریک کے بعد.